ज्वाइन किया है साबिक वजीर खजाना शौकत तरीन साहब ने। तरीन साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि डॉलर नायाब हो चुका है और ऊंची उड़ान भी जारी है, मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। डार इकोनॉमिक्स चल क्यों नहीं पा रही? तजुर्बाकार हुकूमत आखिर नाकाम क्यों हो रही है पै दर पै? देखें जी, ये पहले भी डायनामिक्स ने काम नहीं किया था। 2013 से जो 17 तक जो बातें तो करते हैं बड़ी, लेकिन उस वक्त आपको मालूम होना चाहिए कि ये जो इस वक्त सुपर साइकिल चल रहा है कमोडिटी का, उस वक्त सबसे जो कमोडिटी थी वो सबसे एक किस्म के निचली सतह पे चल रही थी। बड़ा सस्ता ज़माना था। डॉलर जो पेट्रोल था वो 40-45-50 डॉलर की रेंज में होता था। इसी तरीके से कोयला हो, एडिबल ऑयल वगैरह, ये सारी चीज़ें जो थी बड़ी सस्ती थी। तो उस ज़माने में भी इन्होंने 25 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट ली थी पीपल्स पार्टी से, और डॉलर को फिर वो पैक कर दिया था, रुपये को कर दिया था डॉलर की एक वैल्यू पे, और इसको ओवर वैल्यू रखा। ओवर वैल्यू रखने से हम 25 बिलियन डॉलर से 2017 में 22 बिलियन डॉलर पे गए, और उसी ज़माने में जबकि 2013 के बीच में 27 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट्स थी बांग्लादेश की, वो 2018 में जो है वो तकरीबन 37 बिलियन डॉलर हो गई, 37 बिलियन डॉलर, और आज वही एक्सपोर्ट्स उनकी जो हैं वो 60 बिलियन डॉलर पे जा चुकी हैं। और हमने वो 22 बिलियन डॉलर तो हुआ, लेकिन फिर हमने उसकी जो, क्योंकि रुपी ओवर वैल्यूड था और पैक्ड था, तो वो हमारी इंपोर्ट्स बढ़ गई। हमारी इंपोर्ट्स जो उन 5 सालों में 23 बिलियन डॉलर से बढ़ी, और जो हमारी एक्सपोर्ट्स हैं वो 10 बिलियन डॉलर से कम हुई। 33 बिलियन डॉलर खामखा हमें एक टीका लग गया। अगर हम अपना एक्सचेंज रेट जो है वो इफ़ेक्टिव रखते, जिसको रियल इफ़ेक्टिव एक्सचेंज रेट के से थोड़ा कम रखते, तो हम भी बांग्लादेश की तरह 35-36 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट पे होते, और ये सारे डॉलर हमारे जो है ख़जाने में होते। तो तब भी ये इसने काम नहीं किया था, इस पॉलिसी ने। अब हमने जब ये सारा कुछ किया और एक रीज़नेबल हमने एक्सचेंज रेट रखा हुआ था, फ्लोटिंग था, लेकिन हम उसको एक किस्म से एक रीज़नेबल लेवल पे रखते थे, अराउंड 97, 95, 97 रियल इफेक्टिव एक्सचेंज के करीब रखते थे। तो हमारी एक्सपोर्ट्स भी फाइनली बढ़ना शुरू हुई और 32-32.5 बिलियन डॉलर पे गई, और इस साल 2023 का हमारा जो तखमीना था वो 42.5 अरब डॉलर था, जो कि अभी मेरे ख्याल में हम 30 बिलियन भी नहीं कर सकेंगे, हम उससे भी कम होंगे। और इन्होंने जो पैक किया उसकी वजह से आपने देखा कि डबल 2-3 रेट्स बन गए, मार्केट टूट गई, और मार्केट टूटने से आप देखें कि मतलब एक किस्म का केओस है। LCA नहीं खुल रही, जो एयरलाइन वाले उनको पैसे नहीं मिल रहे, जिन्होंने प्रॉफिट जनरेट करना था उनको नहीं मिल रहे, टेक्नोलॉजी वालों को पैसे नहीं मिल रहे, सी फ्रेटर्स को पैसे नहीं मिल रहे, और ये बाहर पड़े हुए हैं जो आपके पोर्ट्स पे जो पड़े हुए इतने जो कंटेनर्स पड़े हैं, कोई एक एस्टिमेट है 5,700, वो नहीं आ रहे। उसकी वजह से महंगाई का तूफ़ान है। तो ये सारा कुछ इनकी जो जिसको आप डायनामिक्स कहते हैं वो तो फेल होगी। लेकिन सबसे बड़ा फेलियर तो ये है ना कि भाई जब आप आते हैं और आप कहते हैं कि जनाब ये पहले वाले तो बड़े बेवकूफ़ थे, इंक्लूडिंग मुफ्ती इस्माइल, मैं 200 से नीचे लेके आ जाऊंगा, मैं आंखों में आंखें डाल के IMF से जो अपनी कंडीशनैलिटी उसको सॉफ्ट करवाऊंगा, और मैं रेटिंग एजेंसी से कहूँगा वापस रेटिंग ऊपर लेके जाएं, और मैं अपनी ज़बान में उनको सिखाऊंगा। और फिर एक वक्त आता है जब IMF जो है वो नहीं आ रहा था, तो आप कहते हैं आई डोंट केयर। तो ये सारी चीज़ें जब आप करते हैं और फिर वो आपका जो चूरन नहीं बिकता, तो फिर यही है, हम तो यही कह सकते हैं डार साहब, मेरे ख्याल में आपको तो चाहिए कि आप इस्तीफ़ा दें और जाएं। अच्छा शौकत तरीन साहब, इसहाक डार साहब ने तहरीक इंसाफ को मईशत के मनाजरे का चैलेंज भी दिया है, और ये चैलेंज तो PTI कबूल कर रही है, लेकिन जो हालात इस वक्त हैं और जो पब्लिक सेंटिमेंट भी है इकॉनमी को लेकर भी, और इकॉनमी की चलें आवाम को समझ आए या ना आए, महंगाई के हालात भी और तमाम तर चीज़ें, इस सब के अंदर डार साहब के कॉन्फिडेंस लेवल की तो दाद देनी चाहिए कि इतने कॉन्फिडेंस से वो मनाजरे का चैलेंज भी दे रहे हैं PTI को मईशत के मामलात पर। देखिए जी, पहले एक और बात इन्होंने की,
اور کہا کہ جی میں تو 24 نمبر پہ اکانومی کو چھوڑ کے گیا تھا اور 20 نمبر پہ آتی تو ہم G20 کے ممبر بن گئے ہوتے، اور انہوں نے تو اس کو 45 نمبر پہ لے کے چلے گئے. تو اگر ان کو یہ جو 24 نمبر تھا نا، جو 24 تھی، وہ پرچیزنگ پاور پیرٹی کے اوپر تھی. پرچیزنگ پاور پیرٹی میں آج بھی ہم 23 نمبر پہ، 2022 میں 23 نمبر پہ. لیکن یار وہ نامنل جی ڈی پی پہ دیکھا جاتا ہے اکانومی کو دنیا میں. نامنل جی ڈی پی کا ان کو پرچیزنگ پاور جی ڈی پی کا اگر ان کو فرق نہیں معلوم تو ان کو تو مطلب آج استعفیٰ دے دینا چاہیے. یہ بیسک اکنامکس ہے. تو جب یہ بیسک اکنامکس ہی نہیں جانتے تو یہ ہماری اکانومی کیسے چلائیں گے؟ تو میں تو بالکل میں چیلنج قبول کرتا ہوں، آئیں میرے ساتھ بیٹھیں گے کسی چیز پہ بیٹھے. لیکن اس وقت آپ نے بالکل درست کہا، اس وقت مناظرے کی ضرورت نہیں ہے. اس وقت عام آدمی کہتا ہے یار میری چیزیں کیسے کب کیسے یہ جو مہنگائی کم ہوگی. بے روزگار کہتا ہے یار میری نوکری کب لگے گی. جو آپ کا جو سیلریڈ آدمی ہے وہ کہتا ہے یار میری کیسے یہ جو آج کی گھر گرہستی جو چل رہی تھی بازار میں، آج وہ 60,000 پہ تو چلی گئی ہے، 60-70 پہ. اب آپ دیکھیں گے یہ 1 اپریل کو جو IMF کے کنڈیشنالٹیز اور مانیں گے یہ تو یہ 70-80 ہزار پہ چلے جائیں گے. یہ تو یہ کدھر سے وہ کریں گے پیسے؟ ان کی انکم تو نہیں بڑھی کیونکہ آپ کی اکانومی تو ٹھس کر گئی ہے. آپ کی اکانومی 6% جو گرو کری تھی اس سال جو ہے حفیظ پاشا کہہ رہے ہیں -1% گروتھ ہوگی. تو انکمز کم ہو گئی ہیں، مہنگائی زیادہ ہو گئی ہے، لوگوں کے تو آپ نے پرخچے اڑا دیے ہیں. تو چھوڑیں ڈیبیٹ، آپ نے ڈیبیٹ کیا کرنی ہے ہمارے ساتھ، آپ بیٹھ کے یہ چیزیں تو ٹھیک کریں. اور یہ ڈیبیٹس جو ہیں اور یہ ساری جو اس وقت نمبرز کا جو ہیر پھیر ہے، یہ نارمل پبلک جو ہے، عام جنتا، اسے تو سمجھ نہیں آتا. ہم عوام میں نکلتے ہیں، وہ تو اس وقت تنگ ہیں اور انہیں صرف اس چیز سے غرض ہے کہ ان کے خرچے پورے نہیں ہو رہے، آمدنی اور ان کے جو اخراجات ہیں ان کے درمیان جو معاملات چل رہے ہیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں. 2022 بہت سارے تحفے بھی دیکھے گیا پاکستان کی عوام کو. پاکستان کی عوام کو ایک تحفہ یہ دیا کہ عوام کو پتہ چل گیا کہ پاکستان کا میڈیا کیا ہے. سال 2022 میں سب سے زیادہ دیکھے جانے والا چینل بول نیوز رہا نمبر 1. ہم نے بہت سارے شوز اور ٹرانسمیشنز کی، پورا سال مسلسل جدوجہد میں نکل گیا کہ یہ ووٹ آف کانفیڈنس کے پیچھے کون لوگ تھے. توڑے ریٹنگ کے سبھی ریکارڈ. سوشل میڈیا پر بھی سب سے زیادہ تیزی سے 2.4 بلین ویوز کا سنگ میل عبور کیا. اینکرز کو بھی عوام میں سب سے زیادہ مقبولیت ملی اور سوشل میڈیا پر بھی بول رہا سب پر سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.